बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या कौल अब्दुनिया का नस्ताइन। यकीन है कि मेरे पाकिस्तानी बहन भाई खैरियत से होंगे। मैं आपका मेज़बान मुर्शिद इमरान अहमद खान न्याजी का छोटा सा अदना सा सिपाही अली हमज़ा हंजरा, मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब मोहतरम, कल एक स्याह दिन था, स्याह दिन था। यकीन जाने बहुत दुख हुआ। जहाँ इंसाफ मिलते थे वहाँ पैसों से लोग बिक गए। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि एक गरीब शख्स जब उसके साथ दयानती होती है, बेईमानी होती है, तो उसका ध्यान जाता है अदालत पे, मुझे यहाँ से इंसाफ मिलेगा। अल्लाह की कसम, अब अदालतों से भी इतबार उठ गया। यार वल्लाह ये सारे पैसों से प्यार करते हैं। हक हलाल का रिज़्क तो इनको मुंह को लगता ही नहीं है। हराम इनके मुंह को लग गया है, हराम के फैसले करें। यार कोई बंदा कुरान पे हलफ उठा के कह सकता है कल जो अदालतों ने इंसाफ किया है, सजाएं दी हैं, ये इंसाफ किया है, ये हक सच पे दी हैं। अगर कोई बंदा कुरान पर ये हलफ दे दे, मैं जो कहेंगे डन भरूंगा। कोई बंदा इस पाकिस्तान में कोई बंदा इस चीज़ का हलफ नहीं देगा। खुद वो जज जिन्होंने ये सजाएं दी हैं वो कुरान पर हाथ रख के बोल दें कि हमने मेरिट पे फैसला किया है, खुदा की कसम मैं अपना सर कटा दूंगा। अल्लाह के बंदो, तुम्हें ये फैसला देते हुए शर्म नहीं आई? यास्मीन राशिद कैंसर की मरीजा जिसने इतने लोगों को इलाज किया, हत्ता कि ये कुत्ता इंसान जो बाहर बैठा है इसको भी इसने बचाया था, तो आज उसके साथ ये सलूक किया जा रहा है। आज उसे 10 साल सजा सुना दी गई है। ऑक्सीजन उसे नहीं दी जाती। कैंसर से वो इतनी बीमार है, उसके इलाज के लिए कोई सहूलत नहीं है। हॉस्पिटल से जेल मुंतकिल कर दिया। तो यार गैरत नाम की चीज़ है तुम लोगों में, इंसाफ नहीं कर सकते? थोड़ा सा ख्याल इंसानियत का कर दो। वो कैंसर की मरीजा है, वो उसका इलाज मुहैया ही कर दो, ऑक्सीजन की सहूलत मुहैया कर दो। पता है तुम बिक गए हो पैसे से, लेकिन गैरत तो खाओ, आखिर मरना है तुम लोगों ने। मौत तो बरहक है ना। अल्लाह के बंदो, महमूद रशीद सेंटर इजाज चोरी, या 10 साल सजा, वो शर्म नहीं आई तुमको? गवर्नर साहब का गवर्नर सरफराज चीमा, उसको भी 10 साल सजा। तो यार इनके गुनाह क्या है? गुनाह ये है कि ये पीटीआई के साथ है। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो आसानी से यशी मना रहे हैं, और जिन्होंने हक सच का साथ दिया, मुर्शिद इमरान अहमद खान का साथ दिया, उनको ये सजाएं दे रहे हैं, उन पे ये जुल्म कर रहे हैं। वो गैरत नाम की चीज रही है या नहीं आप लोगों में? ये कहाँ का इंसाफ कर रहे हो? आखिर एक ना एक दिन तो हिसाब देना पड़ेगा सबको। वल्लाह अल्लाह ने तो अपने नबी पैगंबरों को बोला मैंने तो आपसे भी हिसाब लेना। तो तुम क्या खेत की मूली हो? तुम किस खेत की मूली हो गांडो? तुमने जो जो जुल्म किया है वो तुम भी सहोगे। आज हमारे घर उजड़ रहे हैं, मातम तुम्हारे घर में भी होगा। यार कितने साल ये जज नौकरी कर लेंगे, ये सरगोदा और लाहौर और फैसला इस्लामाबाद वाले और गुजरांवाले वाले, कितने साल? 5, 10, 20, 50, 100, आखिर मौत। फिर बिच्छू कीड़े मकोड़े खाएंगे ना, अल्लाह अकबर, फिर पता चलेगा कि बेईमानी का पैसा खाने का कितना मज़ा आता है। बहुत मज़ा आता है जब नीले नीले नोट देखते हैं ना हम, जब उसका हिसाब देना पड़ेगा, वल्लाह फिर पता चलेगा। कब्र में तो सबको हिसाब देना पड़ेगा। जो तूने बोया है वो तो काटना ही पड़ेगा। यार एक सोचने वाली बात है, लोग इतने फुद्दू नहीं हैं।
یہ فیصلے کہاں سے آ رہے ہیں، کون لکھ رہا ہے، سب کو پتہ ہے۔ سرگودا کی عدالت نے 10 سال سزا، لاہور نے 10 سال سزا، اسلام آباد نے 10 سال سزا، یا سب نے 10 سال سزا ہی دینی ہے۔ یہ فیصلے جہاں سے لکھے گئے، جہاں سے آئے، ہم سب کو پتہ ہے واللہ۔ اب تو ہمیں بھی شرم آتی ہے بولنے میں، یا ہمارے ملک کی بدنامی ہے۔ میرے پاکستانیوں، اب اگر غیرت کے نام پر تم نہ اٹھے، نہ باہر نکلے، تم سب سے بڑا گانڈا بندہ ہی کوئی نہیں، تم سب سے بڑا غلام بندہ ہی کوئی نہیں، تم سب سے بڑا بغیرت ان شخص کوئی نہیں، بھیک مانگنے والا کوئی نہیں۔ غیرت کے نام پر ہی نکلو باہر۔ تمہاری مائیں بہنوں کو سزائیں دی جا رہی ہیں، یہاں انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے بے دیانت کی جا رہی ہے، یہاں فیصلے کہیں اور سے آ رہے ہیں، اور عدالت میں قائد کی تصویر پیچھے لگا کے بے دیانتی کی جاتی ہے۔ اس کی قبر، قائد کی قبر میں بھی وہ کانپ رہا ہوگا قائد کہ میں نے اس عوام کے لیے جدوجہد کی، پاکستان آزاد کیا، جو ایمانداری کی کرسی میں بیٹھ کے، انصاف کی کرسی میں بیٹھ کے بے ایمانی کر رہی ہے۔ اور یار نہ خان کے لیے نکلو، نہ کسی اور کے لیے نکلو، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے نکلو۔ اگر تم نہ نکلو گے تو پھر تمہارے گھر سے جنازے اٹھیں گے۔ یاسمین راشد کو 10 سال، اصل ماں اسے کہتے ہیں۔ 2 طرح کی مائیں ہوتی ہیں، ایک وہ ماں ہوتی ہے جو 99 بچے پیدا کر کے خود کھا جاتی ہے، اور ایک یہ ماں ہوتی ہے جو اپنے سینے سے لگاتی ہے۔ یاسمین راشد اصل پنجاب کی نہیں، پاکستان کی ماں ہے۔ اور یار جس نے اس گانڈوں سے، پی ٹی آئی کے منافی قیادت سے اچھی تو وہ یاسمین راشد عورت ہے جو ڈٹی ہوئی ہے، بیماری کی حالت میں بھی پریس کانفرنس نہیں کی، نہ کوئی ڈیل کی۔ وہ کہہ رہی ہے میں نے حق سچ کا ساتھ دینا ہے۔ یہ گانڈے تو بک چکی ہے آدھی کی عادت تو۔ وہ تم سب چوڑیاں ڈال لو ہاتھوں میں، تم میرے خان کو رہا نہیں کرا سکتے۔ وہ عورت ذات ہو کے اتنے ظلم برداشت کر رہی ہے لیکن ہار نہیں مان رہی۔ تم مرد ہو کے خسرے بنے ہوئے ہو، اصل میں تم منافق ہو گئے ہو، تمہارے منہ میں بھی پیسے لگ گئے ہیں۔ حیران کن بات ہے کہ رات کے 10 سے 10:30 بجے فیصلہ آ رہا ہے، اتنی جلدی، اتنی جلدی، اتنی جلدی ہے بے ایمانی میں، منافقت میں۔ کیا خدا تم سے نہیں پوچھے گا کہ عدل کی کرسی کے بیٹھ کے تم نے بے ایمانی کے فیصلے کیے، بے دیانتی کی ہے؟ یار جس جج نے بے دیانتی کی ہے اس کی اولاد بھی تو ہے نا۔ میری دل سے دعا ہے، اللہ کی قسم، رب کعبہ کی قسم، میری دل سے دعا ہے ان کی اولاد نست و نبود ہو، اور اپنے والدین کو یہ مرتے ہوئے دیکھے، ذلیل ہوتے ہوئے دیکھے، ان کی اولاد، ان کے آنے والی نسل عبرتناک نشان بنے۔ بے گناہوں کو آپ لوگ سزا دے رہے ہیں۔ رب کعبہ کی قسم، رب محمد کی قسم، ہمارے دل کانپ رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ یار ٹھیک ہے سیاست اپنی جگہ، لیکن ظلم جبر یہ کیوں تم کر رہے ہو؟ حق میرٹ پہ فیصلے دو، جس نے 9 میں کرایا وہ اللہ اسے سزا دو، اور جس نے نہیں کرایا اسے تو نانا سزائیں دو۔ تم نے بے گناہوں کو جیل میں رکھا ہوا ہے، یا تمہیں شرم نہیں آتی؟ سیاست میں اتنا گر گئے ہو، موت بھول گئی ہے تم لوگوں کو۔ وہ کینسر کی مریض ہے، اسے اتنی ظلم و جبر برداشت کرنے پڑ رہے۔ اور یار کل قیامت کے روز کیا منہ دکھاؤ گے؟ کیا منہ دکھاؤ گے وہ کالی کملی والے کو؟ اللہ کی قسم ایک ایک بندہ پاکستان کا گواہی دے گا کملی والے کو کہ ان لوگوں نے بڑا ظلم کیا ہے، جبر کیا ہے۔ پھر کیا تم منہ دکھاؤ گے اس
کملی